फख्र रुसुल ये आलम के अफजल परब ग्राना तो ये फख्र रुसुल ये आलम के अफजल परब ग्राना दा दुनिया स्ताप मखश्वावदाना नुस्ताद माखा पैदा कुल जिहान दीम आसमानू न कन्मर ओता बांदी स्ताद माखा पैदा कुल जिहान दीम आसमानू न कन्मर ओता बांदी तो पैदाई अव्वल पो तख्ते द अज़ल परब ग्राना तो पैदाई अव्वल पो तख्ते द अज़ल परब ग्राना दा दुनिया स्ताप मखश्वावदाना तो ये फख्र रुसुल ये आलम के अफजल परब ग्राना तो ये फख्र रुसुल ये आलम के अफजल परब ग्राना दा दुनिया स्ताप मखश्वावदाना नुस्ताद नूर न पैदा बबादम दी अर्श कुर्सी ओ कलो कलम दी स्ताद नूर न पैदा बबादम दी अर्श कुर्सी ओ कलो कलम दे कल अजहर लम यज़ल कायनात वाला कुल परब ग्राना कल अजहर लम यज़ल कायनात वाला कुल परब ग्राना दा दुनिया स्ताप मखश्वावदाना तो ये फख्र रुसुल ये आलम के अफजल परब ग्राना दा दुनिया स्ताप मखश्वावदाना नो कसपुग में खाइस्त मुंदीदन मर्दी मरहूम मुस्ताप पाक नूर मुनव्वर दी कसपुग में खाइस्त मुंदीदन मर्दी मरहूम मुस्ताप पाक नूर मुनव्वर दी ताता खोरे खजल हसीनान वालशवल परब ग्राना ताता खोरे खजल हसीनान वालशवल परब ग्राना दा दुनिया स्ताप मखश्वावदाना तो ये फख्र रुसुल ये आलम के अफजल परब ग्राना दा दुनिया स्ताप मखश्वावदाना नो रब क्लिथो दानबयानो इमाम नेमतू नाये कुल कुल तमाम रब क्लिथो दानबयानो इमाम नेमतू नाये कुल कुल तमाम दरता रब उवैल चे अलियोमा अकमल परब ग्राना
درتا رب اویل چه الیوم اکمل پرب گرانا دا دنیا ستا پا مخشوا ودانا تی فخر الرسل یہ عالم کے افضل پرب گرانا دا دنیا ستا پا مخشوا ودانا نو آمین جان کړي صفت ستا پشان کی کړي رب دی تعریف قرآن کی آمین جان کړي صفت ستا پشان کی کړي رب دی تعریف قرآن کے سوچے ما اولی کل والا دی مدلل پرب گرانا سوچے ما اولی کل والا دی مدلل پرب گرانا دا دنیا ستا پا مخشوا ودانا تی فخر الرسل یہ عالم کے افضل پرب گرانا دا دنیا ستا پا مخشوا ودانا دا دنیا ستا پا مخشوا ودانا دا دنیا ستا پا مخشوا ودانا